बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रूहानी वज़ाइफ के मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन को अस्सलामु अलैकुम। रूहानी वज़ाइफ चैनल की जानिब से आप सबको माह रजब का आखिरी जुम्मा बहुत बहुत मुबारक हो। अल्लाह पाक ने जुम्मत के दिन की बहुत सी फजीलतें और बरक़ात रखी हैं, ख़ास करके अगर वो जुम्मतुल मुबारक माह रजब में हो। आप जैसे कि जानते हैं कि माह रजबुल मुरजब अल्लाह पाक का मुबारक और बाबरकत तरीन महीना है। इसे अल्लाह ताला का महीना कहा गया है और इसमें इबादत का ख़ास तौर पर अजर दिया जाता है। और जो कोई अल्लाह पाक से मांगता है उसके तो क्या ही कहने, अल्लाह पाक उस पर अपनी ख़ास नज़र रहमत अता फरमाता है और उसे बरकतें और बहारें अता फरमाता है। तो आज शाबानुल मुअज़्ज़म आने वाला है और आज रजबुल मुरजब की 27वां दिन है और जिन खुशनसीब बहन भाइयों ने रोज़ा रखा है उनकी तो बहुत ज़्यादा फजीलतें हैं। हज़रत सैयदना उबई बिन काब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने अर्ज़ किया, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं दुरूद पाक की कसरत करता हूँ, मैं आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम पर दुरूद पाक पढ़ने के लिए कितना वक्त मुकर्रर करूँ? फरमाया जितना चाहो कर लो। मैंने अर्ज की चौथाई? फरमाया चाहो कर लो, लेकिन अगर ज्यादा दुरूद पाक पढ़ोगे तो बेहतर होगा। मैंने अर्ज की कि मैं सारा दिन और सारी रात आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम पर दुरूद पाक पढ़ा करूंगा। तो आपने फरमाया फिर तो ये अमल तुम्हारी परेशानियों को खत्म करने में कफायत करेगा और तुम्हारी मगफिरत का सबब बनेगा। माह रजबुल मुरजब की 27वीं शब प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मेराज शरीफ नसीब हुई। हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, मेराज की रात मेरा दाखिला जन्नत में हुआ। मैंने देखा कि उसके संगरेजे मोतियों के और उसकी मट्टी मुश्क की थी। फिर 4 नहरें देखी, एक पानी की जो बोतल तो तब्दील नहीं होता, दूसरी दूध की जिसका जायका नहीं बदलता, तीसरी शराब की जिसमें पीने वालों के लिए सिर्फ लज्जत है, चौथी नहर पाकीज़ा और साफ सुथरे शहद की। जन्नत के परिंदे ऊंटों की तरह थे। उसमें अल्लाह करीम ने अपने नेक बंदों के लिए ऐसे ऐसे इनामात तैयार कर रखे हैं जिन्हें किसी आंख ने ना देखा और ना ही किसी कान ने सुना और ना ही किसी इंसान के दिल में उसका ख्याल गुजरा। तो रूहानी वज़ाइफ के प्यारे प्यारे और मुअज़्ज़ज़ तरीन नाज़रीन, आप लोगों ने सारी रात इबादत की और मेरी जिन बहनों भाइयों ने रात को इबादत की, अपनी कज़ा नमाजें अदा की, तो वो ये बात सुन लें कि उनकी तो जिंदगी ही संवर गई। सुभान अल्लाह, क्या खूब नमाज है जब प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इमामत फरमाई कि नमाज अक्सा में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इमामत फरमाने के एक ईमान अफरोज वाक़या की दिलकशी इस तरह से की जाती है कि आज शब असरा के दुल्हा के अव्वल और आखिर होने का राज भी खुल जाएगा। इस राज से भी पर्दा उठ गया और मानी रोजे रोशन की तरह वाज़े हो गया। और क्योंकि आज आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो सबसे आखिरी रसूल हैं, पहले के अंबिया और रसूल अलैहिस्सलाम की इमामत फरमा रहे हैं। सुभान अल्लाह अज़्ज़ा वजल। तो रूहानी वज़ाइफ के प्यारे प्यारे और मुअज़्ज़ज़ तरीन नाज़रीन, जब रसूल अकरम आलम मलकूत की सैर फरमाकर और अल्लाह पाक की निशानियों को मुलाहिजा फरमाकर आसमान से ज़मीन पर तशरीफ लाए, बैतुल मुक़द्दस में दाखिल हुए और बुराक पर सवार हुए मक्का शरीफ के लिए रवाना हुए। रास्ते में आपने बैतुल मुक़द्दस से मक्का शरीफ तक तमाम मंजिलों और कुरैश के काफिलों को भी देखा। आप मस्जिद हराम में पहुंचकर सो गए। सुबह को जब बेदार हुए और रात के वाक़यात का आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुरैश के सामने तज़किरा फरमाया तो कुरैशी सरदारों को सख्त ताज्जुब हुआ कि सरे अर्श पर है तेरी गुजर, दिले फर्श पर है तेरी नजर, मलाकूत मुल्क में कोई शय नहीं वो जो तुझ पे आया नहीं। तो आज रूहानी वज़ाइफ चैनल आपके लिए एक ऐसा अमल लाया है जो माह रजबुल मुरजब की 27वें दिन का है
اور آپ نے اس دن یہ عمل کر لینا ہے، اللہ پاک کی خاص نظر رحمت آپ پر عطا ہوگی۔ تو روحانی وظائف چینل نے آپ کے لیے خصوصی دعاؤں کا بھی اہتمام کیا ہے۔ آپ سب کے لیے خوشخبری ہے، ایک ایک کا نام دعاؤں میں شامل کیا گیا ہے، خاص کر ان کا جنہوں نے درود پاک پڑھا، چاہے 20 بار، چاہے 2 بار، چاہے 5 بار، جتنی بار بھی پڑھا، سب کا نام دعا میں شامل کیا گیا ہے۔ تو اب روحانی وظائف چینل آپ کے لیے جو خاص ترین وظیفہ لایا ہے وہ بھی سن لیجئے۔ آپ نے آج کے دن جمعۃ المبارک کے دن کے کسی بھی حصے میں آپ نے کسی بھی فرض نماز کے بعد، جبکہ نفل نماز کا وقت ہو، یعنی آپ ظہر کی نماز کے بعد یہ عمل کر سکتے ہیں، مغرب کی نماز کے بعد عمل کر سکتے ہیں، یا ایسا بھی کر سکتے ہیں کہ عمل پہلے کر لیں اور نفل آپ بعد میں بھی پڑھ سکتے ہیں۔ تو آپ نے کرنا کیا ہے کہ 2 آپ نے نفل پڑھنے ہیں، بالکل آپ نے اس طرح سے پڑھنے ہیں کہ آج رجب المرجب ہے تو اس نیت سے میں نفل پڑھ رہا یا پڑھ رہی ہوں کہ اللہ پاک مجھے بے شمار رزق حلال عطا فرما دے۔ آپ نے 2 نفل پڑھنے ہیں اور ان 2 نفل میں آپ نے 3 بار سورہ اخلاص پڑھنی ہے۔ جب آپ نفل پڑھ لیں تو آپ نے بیٹھ جانا ہے اور اللہ پاک کے 3 نام آپ نے پڑھنے ہیں۔ سب سے پہلے آپ نے پڑھنا ہے یا رحمان، پھر آپ نے پڑھنا ہے یا رحیم، پھر آپ نے پڑھنا ہے یا قدوس، یا اللہ۔ یہ آپ نے، اگر آپ چاہیں تو آپ اس کے ساتھ یہ بھی ملا لیں، نہیں تو 3 ناموں کا وظیفہ ہے، یہ آپ نے کر لینا ہے۔ اللہ پاک آپ پر رحمتیں اور برکتیں نازل فرمائے گا، اور 27ویں رجب کا یہ بہت ہی خاص ترین وظیفہ ہے۔ اس عمل کو آپ نے ہر حال میں کرنا ہے۔ یا رحمان، یا رحیم اور یا قدوس، یہ 3 اللہ پاک کے ناموں کا عمل ہے۔ بہت ہی آسان ترین عمل ہے، یہ تینوں نام آپ نے صرف 500 بار پڑھنے ہیں اور اللہ پاک سے گڑ گڑا کر دعا مانگنی ہے، یا باری تعالیٰ مجھے بے شمار رزق عطا فرما۔ اب اس 27ویں کا دن گزرنے نہیں پائے گا کہ اللہ پاک اپنے فرشتوں کو حکم دے گا کہ جاؤ میرے بندے کی جھولیاں بھراؤ۔ تو آپ لوگ ہمیں بھی اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں، اسی طرح سے آپ ہمیں بھی دعاؤں میں یاد رکھتے رہیں، ہم بھی آپ کے لیے دعائیں کریں گے۔ اللہ پاک ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ تو جن بہن بھائیوں نے خصوصی دعاؤں میں حصہ لیا ہے ان کا نام بھی ہم دعاؤں میں ضرور شامل کریں گے۔ تو میرے جن بہن بھائیوں نے بھی دعا میں حصہ لیا، ساتھ میں کثرت کے ساتھ درود پاک پڑھا، ان میں جو درود پاک پڑھنے والوں میں سے ایک میری بہن ہے رضیہ مسز علی، آپ نے ماشاء اللہ عز و جل بہت سا درود پاک پڑھا ہے۔ اللہ پاک آپ کو اسی طرح سے کثرت کے ساتھ درود پاک پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے، اسی طرح سے اللہ پاک آپ کو بے شمار رزق حلال عطا فرمائے۔ اور اس کے علاوہ اور بھی میرے جتنے بھی بہن بھائی جنہوں نے دعا میں حصہ لیا ہے، اللہ پاک آپ سب کی حاجتیں مرادیں اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے۔ اللہ پاک آپ کو زیادہ سے زیادہ رزق حلال عطا فرمائے، اور اللہ پاک آپ کو اپنی جناب سے عطا فرمائے، کبھی بھی کسی کے سامنے آپ کو ہاتھ نہ پھیلانا پڑے، آپ کو اتنا عطا فرمائے کہ آپ غریبوں مسکینوں میں تقسیم کرنے والوں میں سے ہو جاؤ۔ تو ملتے ہیں اپنے اگلے وظیفے کے ساتھ، دعاؤں میں یاد رکھیں، اپنا خیال رکھیں، فی امان اللہ۔